बेवकूफ़ियों के गर्म समुंदर। ये काफ लीग का ज़माना था। जनरल परवेज़ मुशर्रफ यूनिफॉर्म में सदर थे और शौकत अजीज़ वज़ीर आज़म थे। मैं इस दौर के एक तकड़े वज़ीर के पास बैठा था। चाय का कप और गप दोनों गर्म थी। अचानक चपरासी अंदर दाखिल हुआ और साहब को एक चिट पकड़ा दी। वज़ीर ने चिट देखी, कुर्सी से उठा, दौड़कर पीए के कमरे में गया और थोड़ी देर बाद नून लीग के एक साबिक वज़ीर को साथ लेकर वापस आ गया। मैं भी मेहमान के एहतराम में खड़ा हो गया। वो साहब जितनी देर वज़ीर साहब के दफ्तर में रहे, वज़ीर अपनी कुर्सी पर नहीं बैठा। अपने हाथ से इन्हें चाय भी बना कर दी और फिर आखिर में इन्हें बाहर गेट तक भी छोड़ कर आया। इसने वज़ीर से पूछा, क्या ये आपके पुराने जानने वाले हैं? इसने हंस कर जवाब दिया, बिल्कुल नहीं, मेरी इनके साथ तीसरी मुलाकात थी। मैंने कहा, आपने इन्हें जितनी इज़्ज़त मुझे दी, मुझे महसूस हुआ आप इनके पुराने जानने वाले हैं। वो दोबारा हंसा और बोला, मैंने ये इज़्ज़त इसे नहीं, इसके करैक्टर को दी। मैंने इससे जेल में मिला था, मुझे इसे का फ्लीक में शामिल होने का टास्क दिया गया। मैं इससे 2 मरतबा मिला और दोनों मरतबा इसे वजारत की ऑफ़र की, मगर इस शख्स ने साफ इनकार कर दिया। इसका कहना था कि क्या गारंटी मैं कंप्रोमाइज़ करके बाहर आऊँ और ज़िंदा रहूँ, मेरे बाद मेरे बच्चे और मेरे दोस्त मेरे बारे में क्या कहेंगे? वज़ीर साहब का कहना था, मैंने इससे कहा, और इसकी क्या गारंटी है आप फौत ना हों और आप वजारत के भरपूर इंजॉय करें? इसका जवाब था, मुझे अगर वजारत मिल जाए तो मैं भी अपने ख़ानदान और लोगों को क्या मुंह दिखाऊंगा? ये लोग हो सकता है मेरे कंप्रोमाइज़ पर कुछ ना कहें, लेकिन मैं रोज़ाना आईना देखूंगा और आईना मुझसे रोज़ पूछेगा, ये तुमने क्या किया? मैं आपको क्या जवाब दूंगा? चुनाचे ये मेरी तरफ से माजरत है। मैंने इससे कहा, आप इस इनकार के नतीजे से वाक़फ़ हैं, आपको लंबी सज़ा भी हो सकती है, जायदाद भी ज़ब्त हो सकती है और आप डिसक्वालीफाई भी हो सकते हैं। क्या आप ये नतीजे भुगतने के लिए तैयार हैं? ये हंस कर बोला, मेरे भाई, ज़मीर की आवाज़ सुनने की सज़ा होती है और मैं ये सज़ा भुगतने के लिए तैयार हूँ। वज़ीर साहब खामोश हो गए। मैंने इससे पूछा, इसके बाद क्या हुआ? वो शर्मिंदा होकर बोला, मैं वज़ीर बन गया और ये जेल में रहा। ये 3 साल बाद रहा हुआ तो इसे जेल में रखने वाले भी इसकी इज़्ज़त कर रहे हैं और मैं भी ख़ुद को इसके सामने छोटा महसूस करता हूँ और इस फीलिंग ने मुझे इसके सामने कुर्सी पर नहीं बैठने दिया। वज़ीर साहब खामोश हो गए। वो दौर ख़त्म हो गया। जनरल परवेज़ मुशर्रफ की यूनिफॉर्म भी उतर गई और काफ लीग भी तितर बितर हो गई। हुकूमत के साथ ही इस वज़ीर का सियासी कैरियर भी ख़त्म हो गया। वो मुल्क से बाहर शिफ्ट हो गया। ताहम जेल बर्दाश्त करने वाला MNA दोबारा मुंतखब हुआ, वज़ीर बना और मुसलसल बनता रहा। आज जब वो वाक़या याद करता हूँ तो मैं अपने आप से पूछता हूँ, फ़ायदे में कौन रहा, जिसने कंप्रोमाइज़ से इनकार कर दिया था या फिर वो जो 2.5 बरस की वजारत के हाथों बिक गया? मैं आज भी ये सवाल पूछता हूँ तो मुझे बेख्तियार PTI याद आती है। ये जमात तवील अरसे बाद अवाम की जड़ों से फूटी थी और ये आहिस्ता आहिस्ता अवाम की उमंगों का मरकज़ बन गई थी। लेकिन फिर इमरान खान भटक गए और उन्होंने अपने दरवाज़े इन लोगों के लिए खोल दिए जिनसे निजात के लिए अवाम ने इमरान खान को अपना लीडर बनाया था। वो लोग आए और फिर PTI और दूसरी जमातों में कोई फ़र्क ना रहा और इसका नतीजा वही निकला जो ऐसे हालात में निकलता है। पार्टी और लीडर दोनों फारग हो गए। इमरान खान माने या ना माने, लेकिन इनके साथ वही हुआ जो क्रिकेट मैच के दौरान होता है। हज़ारों तमाशाई स्टेडियम में बैठे होते हैं। ये नारों के साथ बैट्समैन को आसमान पर चढ़ाते हैं। बैट्समैन इनकी तालियों और नारों से गर्म होकर क्रीज से बाहर निकलता है, छक्का मारने की कोशिश करता है, आउट होता है और फिर पूरा स्टेडियम इसे जमकर माँ बहन की गालियाँ देता है। इमरान खान भी एक ऐसे ही बैट्समैन थे जैसे क्रीज से बाहर निकलते रहे, छक्के मारते रहे, तमाशाई तालियां बजाते रहे और आखिर में ये मुकम्मल तौर पर फारग हो गए और अब तमाशाई घर पर बैठकर इन्हें बेवकूफ़ी के ताने दे रहे हैं। ये एक पहलू है। आप अब दूसरा पहलू भी मुलाजा कीजिए। इमरान खान किन लोगों के साथ मिलकर रियासत मदीना बनाना चाहते थे? क्या रियासत मदीना इस आमर कियानी, इमरान इस्माइल, अली ज़ैदी, फवाद चौधरी, परवेज़ खटक, फ़याज़ुल हसन चौहान, जमशेद चीमा, मलिका बुखारी, असद उमर, शिरीन मज़ारी, उस्मान बुज़दार और महमूद खान ने बनानी थी, जो जेलों और मुकदमों का एक हफ़्ता भी बर्दाश्त नहीं कर सके।
یہ جیل سے نکلے، پریس کانفرنس کی اور استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو گئے، یا پھر انہوں نے پرویز خٹک کی پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین جوائن کر لی، یا پھر تحریک انصاف اور عمران خان سے لا تعلقی کر لیا۔ یہ وہ لوگ تھے جو ریاست مدینہ بھی تخلیق کر رہے تھے اور پھٹے پرانے پاکستان کو نیا پاکستان بھی بنا رہے تھے۔ یہ لوگ عمران خان کی وہ انقلابی ٹیم تھی جس نے غلامی کی زنجیریں توڑنی تھی اور جس نے اقوام عالم میں ملک کا سر فخر سے بلند کرنا تھا۔ یہ لوگ سیاست کا اصل کریکٹر ہیں۔ آپ اس کے مقابلے میں پی ٹی آئی کا پاکستان پیپلز پارٹی، نون لیگ اور جے یو آئی سے تقابل کر لیں۔ ہم صافی ان پارٹیوں کو کیا نہیں کہتے رہے اور ان کے ساتھ ریاست مدینہ اور حکومت نے کیا نہیں کیا، مگر ان لوگوں کو جیل نہ توڑ سکی، اور نہ سزائیں اور نہ پراپیگنڈا۔ نواز شریف کے گھر کے سامنے آج بھی آوازیں لگائی جاتی ہیں اور ان کی فیملی کو شاپنگ کے دوران برا بھلا کہا جاتا ہے، مگر یہ لوگ اس کے باوجود زمین سے جڑ کر کھڑے ہیں، جبکہ پی ٹی آئی کے محمود غزنوی میدان میں لیٹ کر نعرے لگا رہے ہیں، یہ صلاح الدین ایوبی زمین پر بیٹھ کر اپنے لیڈر کے خلاف تقریر کر رہے ہیں، اور مجال ہے جو انہیں اس پر ذرا بھی شرمندگی ہو، اور یہ لوگ اس کی معاملے میں اکیلے نہیں ہیں۔ ہم اجتماعی طور پر ایسے ہی ہیں، طوطا چشم، ضمیر سے فارغ اور اپنی ناک اور جیب تک محدود لوگ ہیں۔ ہم سب اس ملک کا اجتماعی چہرہ ہیں۔ میں عمران خان کا مخالف سمجھا جاتا ہوں۔ میں نے 2014 میں سب سے پہلے پی ٹی آئی کے گالی سکاٹ سے گالیاں کھانا شروع کی اور آج تک کھا رہا ہوں، مگر اس کے باوجود مجھے آج عمران خان سے ہمدردی ہو رہی ہے۔ یہ بیچارہ مغالطے میں مارا گیا، یہ کاغذی شیروں کو اصل شیر اور گتے کی تلواروں کو ضرب مومن سمجھ بیٹھا تھا، چنانچہ یہ سیاسی موت مارا گیا۔ اس کے لیے اگلا وقت آج سے زیادہ مشکل اور ناقابل برداشت ہوگا۔ آج صرف اعظم خان جیسے لوگوں نے اس کا ساتھ چھوڑا ہے، کل جب وہ لوگ اس کا ساتھ چھوڑیں گے جن کو بچاتے یہ اس حال کو پہنچا، تو اس وقت اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ کاش یہ 2021 میں جنرل باجوہ کی بات مان لیتا اور اپنی پارٹی پر توجہ دے لیتا، یہ جینین ورکر کو آگے لے آتا اور یہ انہیں ٹکٹ دیتا، ان کی سیاسی پرورش کرتا، یہ 2022 میں قومی اسمبلی توڑ کر الیکشن کرا دیتا، یہ تاریخ عدم اعتماد کو مردوں کی طرح برداشت کر لیتا اور اپوزیشن لیڈر بن جاتا، تو آج 2 صوبوں میں اس کی حکومت ہوتی، سینٹ میں اس کی اکثریت ہوتی اور صدر بھی اس کا ہوتا، تو آج کیا سینیریو ہوتا۔ میرا خیال ہے یہ اب تک اقتدار میں واپس بھی آ چکا ہوتا اور پی ٹی آئی سیاسی جماعت بھی بن چکی ہوتی، مگر یہ حقائق سے آنکھیں موند کر کشف پر یقین کر بیٹھا، اور اس کشف کے بارے میں بھی آخر میں پتہ چلا یہ جنرل فیض حمید کا فیض تھا۔ بہرحال جو ہونا تھا وہ ہو گیا۔ عمران خان کو اب بھی عقل کے ناخن لینے چاہیے، یہ جیل سے بچنے کی بجائے مردوں کی طرح اس کا مقابلہ کرے اور ان لوگوں کی عزت کرے جو اس عالم میں بھی اس کا ساتھ نہیں چھوڑ ہے۔ یہ علی محمد خان، شہریار افریدی، عمر ایوب، حماد اظہر، عاطف خان، مراد سعید، اسد قیصر، صداقت عباسی، عثمان ڈار اور اعظم سواتی کی عزت کرے۔ یہ واقعی شاندار لوگ ہیں، مین آف پرنسپلز ہیں۔ یہ شاید اس لیے اقتدار کے زمانے میں عمران خان سے دور تھے اور وہ لوگ اس کے کان اور آنکھیں بنے رہے جن کی جیب میں ضمیر تک نہیں تھا۔ چنانچہ آپ آج نتیجہ دیکھ لیں، عمران خان کے لیے آج بھی ایک لائف لائن باقی ہے اور وہ ہے عوام۔ یہ اگر جیل میں چلا جائے، مشکل وقت کاٹ لے، تو یہ زیادہ فورس کے ساتھ واپس آئے گا۔ یہ شاید یہ کر بھی گزرے، مگر بشرا بی بی کے موکلات اجازت نہیں دے رہے، لہذا سیاست کا گلیشیئر بے وقوفیوں کے سمندر میں پگھلتا جا رہا ہے اور تبدیلی کے خواب روزانہ کی بنیاد پر ٹوٹتے جا رہے ہیں۔